अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे दोस्तों, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और ऑल के बटन पर क्लिक कर दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। बताना ये आज के दौर की बहुत बड़ी जरूरत है। आइए मैं आपको समझाऊं। कुरान अल्लाह की किताब है और वो ऐसी किताब है कि इस किताब में इंसानों की सारी कैटेगरी का जिक्र है। मुसलमान का मकाम क्या है, गैर मुस्लिम का मकाम क्या है, मुनाफिक की पहचान क्या है, उनकी सिचुएशन क्या होगी, वो किस दर्जे के अंदर होंगे, हर चीज को कुरान ने बयान किया। अंबिया का जिक्र किया, औलिया का जिक्र किया, सिद्दीकीन का जिक्र किया, शुहदा का जिक्र किया, सालिहीन का जिक्र किया। इन सारे अज़कार से कुरान भरा पड़ा मिलेगा। और मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, मुख्तसरन अगर अर्ज करूं तो यह बात समझ लीजिए, दुनिया में जितनी किस्म के इंसान पाए जाते हैं उन सारी किस्म के इंसानों का तज़किरा अल्लाह ने अपनी किताब के अंदर फरमा दिया। और यह कैसी किताब है? यह ऐसी किताब है कि ला रैब फी कहकर इस किताब की अजमत को मेरे करीम ने बयान फरमा दिया। यह वो किताब है कि तारीख उठा करके देख लो, 1500 साल के कम बेश तवील अरसे के गुजर जाने के बाद से लेकर आज तक कुरान का चैलेंज कल भी जिंदा था, कयामत तक जिंदा रहेगा। आसमान पर कमंदें डालना आसान है, सूरज की शुआओं को गिरफ्तार करना आसान है, हवाई जहाज बना लेना आसान है, चांद की जमीन पर कदम रखना भी आसान हो सकता है। लेकिन खुदा की कसम, अल्लाह की किताब कुरान इतनी अजमत वाली किताब है कि इस किताब की एक आयत जैसी आयत दुनिया के सारे साइंसदान, सारे रिसर्च स्कॉलर मिलकर के भी अगर लाना चाहें तो नहीं ला सकते, इसलिए कि यह किताब अल्लाह की किताब है। ये इतनी अजमत वाली किताब कि हम इस किताब को सीने से लगाते हैं। ये इतनी अजमत वाली किताब कि इस किताब की तिलावत करते हैं। ये इतनी अजमत वाली किताब कि घर में इसको बुलंदी पर रखते हैं। और ये इतनी अजमत वाली किताब कि जिस हाफिज कुरान के सीने में ये किताब हो, वो अपने घर के 10 ऐसे लोगों को जहन्नम से बचाकर जन्नत की तरफ ले जाएगा जो हाफिज कुरान होगा, आमिल कुरान होगा। बहुत अजमत वाली किताब। इसी किताब की तारीफ में कुरान ने कहा, वहादा किताबुन अंज़लनाहु मुबारकुन फत्तबिऊहु लअल्लकुम तुरहमून। ये अजमत वाली किताब है, ये बरकत वाली किताब है, इसको अल्लाह ने नाजिल फरमाया, इसकी पैरवी करो ताकि तुम पर रहमो करम की बारिशें नाजिल हो जाएं। आप जरा सोचो तो सही, आज की दुनिया का इंसान अल्लाह से रहमो करम की भीख मांग रहा है, लेकिन एक मकाम ऐसा भी आता है, न मांगो, सिर्फ चुप रहो तो भी अल्लाह तुम पर मेहरबानी की बारिशें नाजिल फरमाएगा। और वो किसके बारे में कहा गया? वो कुरान के बारे में कहा गया, इज़ा क़ुरिअल कुरान फस्तमिऊ लहू वांसितू लअल्लकुम तुरहमून। जब कुरान पढ़ा जाए चुप रहो, खामोश रहो और खामोश रहकर पूरी तवज्जो के साथ कुरान सुनो। इधर तुम कुरान तवज्जो से सुनोगे, अल्लाह की रहमतों की बारिश तुम पर होती रहेगी। ये वो किताब है जो सीधा रास्ता दिखाती है। ये किताब जिसके बारे में जो कह दे वो हक है। ये किताब जो रास्ता दिखाए वो हक है। इन्ना हादल कुरान यहदी लिल्लती हिय अक़वम। बेशक ये कुरान सबसे सीधा रास्ता दिखाने वाली किताब है। मुख्तसरन कुरान के बारे में ये बताने के बाद अब आइए कुरान ने ईमान वालों के बारे में क्या फरमाया ताकि आप महसूस कर सकें। मखलूक के अंदर कई किस्म के अफराद मौजूद हैं। मखलूक के अंदर बेहतर भी मिलेंगे, बदतर भी मिलेंगे, लेकिन कुरान ने मखलूक के अंदर जिसको सबसे बेहतर फरमाया, खुदा की कसम जरा सोचो अल्लाह ने किसको बेहतर फरमाया? तो कुरान कहता है, इन्नल्लज़ीना आमनू व अमिलुस सालिहात उलाइका हुम खैरुल बरिय्या। बेशक जो ईमान लाए और अच्छे काम किए वही तमाम मखलूक में बेहतर है। ईमान, ये ईमान इतना ताकतवर सरमाया है कि जिस किसी के सीने में यह दौलत मौजूद हो वो इतना बड़ा ताकतवर होता है कि दुनिया उसे मगलूब नहीं कर सकती। इसीलिए कुरान ने कहा, वांतुमुल आलौन इन कुंतुम मुमिनीन। गालिब तुम ही रहोगे अगर तुम मोमिन हो। अगर आज दुनिया में हम मगलूब नजर आ रहे हैं तो हम चाहे कोई वजह तलाश कर लें, लेकिन फकीर यह कहने पर बिल्कुल हक बजानिब है कि हमारे ईमान की कमजोरी और हमारे ईमान के अंदर बिल्कुल नाकिस पोजीशन होने की बुनियाद पर आज जमाना अपने पैरों तले हमें रोंद रहा है। मैंने किसी मौके पर यह बात कही थी और उस मौके पर मौजूद जलसे में शुरका ने कई बातों को तो फरामोश कर दिया होगा,
لیکن یہ بات انہوں نے فراموش نہیں کی. آئیے وہ بات میں آپ کی سماعتوں کے حوالے کر دوں. ایک دیہاتی شخص شہر میں پہنچتا ہے اور شہر میں پہنچنے کے بعد اس نے دیکھا کہ فٹ بال کھیلا جا رہا ہے. دیہاتی شخص تھا, اپنی سوچ کے مطابق سوچنا شروع کیا کہ ایک بال ہے, ایک گیند ہے, سب اسے لات مار رہے ہیں, ادھر سے بھی لات ادھر سے بھی لات, لات ہی پڑ رہی ہے اس گیند کو. آخر اس بال کا قصور کیا ہے, اس بال کی غلطی کیا ہے کہ ہر طرف سے اسے لات پڑ رہی ہے؟ دیہاتی نے کنارے پر بیٹھے ہوئے ایک بزرگ کے پاس جا کر کے اپنا معافی ضمیر پیش کیا اور سوال کیا, حضور کیا بات ہے کہ یہ لوگ اس بال کو اتنا مار رہے ہیں, اس گیند کو اتنا مار رہے ہیں, وجہ کیا ہے؟ غور سے سنیے گا. بزرگ نے جواب میں ارشاد فرمایا, اس بال کو, اس گیند کو مارنے کی بس ایک ہی وجہ ہے کہ یہ گیند اندر سے خالی ہے. اگر یہ بال اندر سے بھرا ہوا ہوتا تو کوئی اسے لات نہ مارتا. خدا کی قسم, آج اگر مسلمانوں کا ایمان پختہ ہوتا تو لوگوں کے پیروں میں مسلمان نہ آتا. ہمارا ایمان کمزور ہو چکا ہے, ظاہر تو ہم نے سنوار لیا, لیکن جھانک کر اپنے سینے میں دیکھو, نبی کی محبت زیادہ ہے یا دنیا کی محبت زیادہ ہے؟ اگر حدیث کی روشنی میں عرض کروں تو یہ بات اور اچھی طریقے سے واضح ہو جائے گی کہ ہمارے پاس کس درجے کا ایمان ہے. آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, جب تم کوئی برائی دیکھو ہاتھ سے روکو, ہاتھ سے نہیں روک سکتے زبان سے روکو, زبان سے نہیں روک سکتے تو اس برائی کو دل سے برا جانو, وَذَلِكَ أَضْعَفُ الْإِيمَانِ, کہ یہ ایمان کا سب سے کمزور درجہ ہے. کسی برائی کو دل سے برا جاننا یہ کمزور ترین ایمان ہے. جو قوم برائی کو اپنی زندگی بنا چکی ہو اور برائیوں کو اپنی عادت میں شامل کر چکی ہو اور برائی کو برائی ماننے کو بھی تیار نہ ہو, تو یہ کمزور ایمان بھی اس کے پاس کہاں رہ گیا؟ کہاں رہ گیا؟ موجودہ دور میں بڑھتی ہوئی برائیوں, بڑھتا ہوا برائیوں کا سیلاب, وہ کون سی برائیاں ہیں جو ہمارے معاشرے میں نہیں پنپ رہی؟ ہمارے ہی بچے ہیں جو رات کے سناٹے میں نہ جانے کیا دیکھ رہے ہیں. ہمارے ہی بچے ہیں جن کے ہاتھوں میں آج کیا ہے وہ آپ جانتے ہیں. ہمارے ہی بچے ہیں جن کی نگاہوں کا تقدس پامال ہو چکا ہے. ہمارے ہی بچے ہیں اور بچیاں ہیں جو نہ جانے آوارگی کی دہلیز پر کہاں کہاں قدم رکھتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. اور ہم ہیں کہ ان ساری برائیوں کو دیکھنے کے بعد نہ روکتے ہیں ہاتھ سے نہ زبان سے, بلکہ سچویشن یہ ہے کہ دل سے بھی اب برا ماننے کے لیے لوگ تیار نہیں ہیں. تو کمزور ایمان بھی تو نہیں رہ گیا. پھر آپ کیوں کہتے ہیں کہ ہم مارے جا رہے ہیں, پیٹے جا رہے ہیں؟ ایمان بہت بڑے سرمایے کا نام ہے, بہت بڑی دولت کا نام ہے, اور جسے یہ دولت نصیب ہو جاتی ہے اور جو ایمان کے احتساب کے اندر اپنی زندگی کے لمحات کو گزارتا ہے, خدا کی قسم اس کی دنیا بھی سنور جاتی ہے اور اس کی آخرت بھی سنور جاتی ہے. آج کا سب سے بڑا ایشو ایمان کی حفاظت ہے. کیا کبھی ہم نے سوچا؟ ہم یہ تو ضرور سوچتے ہیں کہ مال کی حفاظت کیسے کی جائے, لاکر میں رکھیں, بینک میں رکھیں, ادھر رکھیں, ادھر رکھیں. پوری کوشش کرتے ہیں کہ کہیں سے بھی مال ضائع نہیں ہونا چاہیے. اس کو میں تھوڑے سے دوسرے اینگل سے سمجھانے کی کوشش کروں تو بات سمجھ میں آئے گی. ٹرین میں سفر کر رہے ہیں اور آپ کے دوران سفر آپ کے پاس چاہے اٹیچی کے اندر چاہے آپ کے جیب کے اندر 500 روپے ہیں, 1000 روپیہ ہے, تو آپ کیا کریں گے؟ مزے سے سو جائیں گے. آنکھ کھلے گی تو 1000 روپے کو ٹٹولیں گے نہیں, کروٹ بدلیں گے, سو جائیں گے, اس لیے کہ معمولی رقم ہے. لیکن اگر آپ ٹرین میں سفر کر رہے ہو, 5 لاکھ روپے آپ کے پاس ہیں اور کسی بیگ کے اندر آپ نے 5 لاکھ روپیہ رکھا ہے, آنکھ کھلے گی تو پہلے دیکھیں گے بیگ تو ہے,
बैग को गले से लगा के रखेंगे, बाजू में दबा के रखेंगे, कोई ले तो ना कि आंख खुलते ही पहले बैग। सुन लो, जितनी फिक्र तुम 5 लाख की करते हो उतनी फिक्र बल्कि उससे ज्यादा तुम ईमान की करो, इसलिए कि कदम कदम पर ईमान लुटने की कोशिश की जा रही है। इसीलिए आला हजरत अजीमुल बरकत इमाम इश्क व मोहब्बत कहते हैं, सूना जंगल रात अंधेरी, छाई बदली काली है, सोने वाले जागते रहियो, चोरों की रखवाली है। बड़ी अजीब सिचुएशन है, बड़े अजीब हालात हैं। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, ईमान की ताकत क्या है, ईमान जिसके पास हो उसका मर्तबा क्या है, और साहिब ईमान जो होता है उसके बारे में कुरान क्या कहता है, सुनिए। कुरान कहता है वमन यकफुर बित्तागूत व युमिन बिल्लाह फक़द इस्तमसक बिल उर्वतिल वुस्क़ा ला इंफ़िसाम लहा। कुरान कहता है जो शैतान को न माने और अल्लाह पर ईमान लाए उसने बड़ी मोहकम गिरह थामी जिसे कभी खुलना ही नहीं, खुलना ही नहीं। आज हमारा अल्लाह पर ईमान कितना है जरा बताओ। आज हमारी पोजीशन यह है, बड़ी मादरत के साथ, बड़ी मादरत के साथ, कि न जाने किन किन चीजों पर हमारा ईमान हो गया, लेकिन अल्लाह पर ईमान डे बाय डे कमजोर होता जा रहा है। परिंदे जैसा भी ईमान अब हमारे पास नहीं रह गया। अगर आज के मुआशरे के अंदर माल में गबन हो रहा है, तिजारत के अंदर पैसे खाए जा रहे हैं और बहुत सारे तरीके से इंसानों की दौलत को हजम किया जा रहा है, यह सोचकर कि इसके जरिए मैं अपने बच्चे के मुस्तकबिल को ताबना करूंगा, मेरा फ्यूचर ब्राइट करूंगा, तो मैं आपसे पूछना चाहता हूं, आपका तवक्कुल अपने मौला पर इतना भी नहीं रह गया जितना एक चिड़िया को है कि चिड़िया अपना कोई घोंसला ऐसा नहीं बनाती जहां पर कल के बारे में कुछ इंतजाम करके रखती हो, बल्कि चिड़िया की पोजीशन यह होती है, सुबह निकलती है घर से और अल्लाह पर भरोसा करके निकलती है, और रात को जब लौटती है तो चिड़िया शिकमशेर होकर के लौटती है। कोई चीज उसके पास कल के लिए नहीं, लेकिन भरोसा है अपने रब पर कि जिसने आज दिया है वो कल भी हमें अता फरमाएगा। ऐ मुसलमानों, इससे मुराद ये नहीं कि आप कल के लिए जमा ना करो, इससे मुराद ये नहीं कि आप फ्यूचर के बारे में ना सोचो, नाजायज तरीके से जमा ना करो, हराम तरीके से जमा ना करो। जायज तरीके से अगर आप कुछ भी करते हो तो कोई प्रॉब्लम की बात नहीं है, लेकिन मैं देख रहा हूं मुआशरे के अंदर इस वक्त हराम का सैलाब बढ़ता जा रहा है। मैं देख रहा हूं इस वक्त गबन का सिलसिला बढ़ रहा है, गसब का सिलसिला बढ़ रहा है, नाजायज कारोबार का सिलसिला बढ़ रहा है, और इंसान अपने फ्यूचर को ब्राइट करने के सिलसिले में ये सारे काम करता है। अल्लाह पर कितना ईमान रह गया मुझे बताओ। मुझे यहां पर खुदा की कसम गौसे पाक का जब मैंने ये इरशाद पढ़ा, एक अजीब सी कैफियत तारी हुई। सैयदुना गौसुस सकलैन रदी अल्लाह तआला अन्हु रोजी के बारे में, रिस्क के बारे में फरमाते हैं, और बड़ी प्यारी बात फरमाते हैं। फरमाते हैं, ए रिस्क के लिए दर बदर भटकने वाले, सुन, तू जितना रिस्क की तलाश में है, रिस्क उससे ज्यादा तेरी तलाश में है, उससे ज्यादा तेरी तलाश के अंदर है। मैं इस पर आऊंगा आखिर के अंदर इंशाअल्लाह समझाते हुए। लेकिन एक इंसान का तवक्कुल अल्लाह पर कम हो गया और जायज तरीके से कमाने की बजाय नाजायज तरीके पर कमाने का सिलसिला शुरू हो गया, और मुआशरे में हमारी आइडेंटिटी और हमारी पहचान इतनी घटिया हो गई कि अब मुसलमानों पर जल्दी से कोई एतमाद करने के लिए तैयार नहीं होता। क्या यह ईमान है हमारा? जबकि कुरान तो कहता है फमन यकफुर बित्तागूत व युमिन बिल्लाह फक़द इस्तमसक बिल उर्वतिल वुस्क़ा। ईमान है उसने बड़ी मोहकम गिरह थामी जो कभी खुलने वाली नहीं। ऐसा रब का तुमने ईमान लाने के बाद ऐसा दामने तौहीद को तुमने थाम लिया है कि अब तुम्हें किसी चीज की फिक्र करने की जरूरत नहीं है। तुम्हारा परवरदिगार तुम्हारा पालनहार हकीकी है, तुम सोचोगे भी नहीं, वहां से तुम्हारा मौला तुम्हें रोजी अता फरमाएगा। जरा भरोसा करके तो देखो, जरा तवक्कुल करके तो देखो। तो मखलूक में जो सबसे बेहतर है वो साहिब ईमान है,
وہ ایمان والا ہے، اور ایمان کے ساتھ ساتھ عمل صالح، نیک عمل، یہ بہت ضروری ہے۔ اور قرآن مقدس میں کم و بیش 42 مقامات پر اللہ عز و جل نے ایمان کے ساتھ عمل صالح کا ذکر فرمایا، اور ایک آیت نے تو قلب کو جھنجھوڑ کے رکھ دیا۔ دنیا کا ہر شخص اچھی زندگی چاہتا ہے، پرسکون زندگی چاہتا ہے، مرد ہو یا عورت، ہر ایک کی تمنا یہ ہے کہ میری زندگی پرسکون اور پربہار گزرے۔ عقیدہ ہے اچھی زندگی دینے والی ذات خدا کی ہے، اور وہ چاہے تو پلک کے جھپکتے فقیر کو امیر بنا دے اور امیر کو فقیر بنا دے، اس لیے کہ اس نے خود اپنی شان بیان فرمائی، اللہ یبسط الرزق لمن یشاء ویقدر، اللہ جس کا چاہتا ہے رزق کشادہ کر دیتا ہے، اور جس کا چاہتا ہے رزق تنگ کر دیتا ہے، سب اس کے دست قدرت میں ہے۔ اب وہ کہہ رہا ہے، اے اچھی زندگی کے متلاشی، اے اچھی زندگی کی تمنا کرنے والے، تجھے ہم بتاتے ہیں، من عمل صالحا من ذکر او انثى وهو مؤمن فلنحيينه حیاتا طیبا۔ اللہ فرماتا ہے جو نیک عمل کرے، مرد ہو یا عورت، اس حال میں کہ وہ صاحب ایمان ہے، اللہ فرماتا ہے ہم اسے پاکیزہ زندگی عطا کریں گے، وہ عطا کرے گا، اس نے وعدہ فرمایا ہے، اس کا وعدہ حق ہے۔ میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں، اپنے ایمان کی فکر کرو، اپنے ایمان کی حفاظت کرو۔ ایمان کا سرمایہ کسی طرح سے جس زندگی سے نکلنے نہ پائے، اس کے بارے میں غور کرو۔ اسی لیے بہت سارے کہنے والوں نے کہا ہے کہ نزع کے وقت سلامت میرا ایمان رہے، کچھ رہے یا نہ رہے، پر یہ دعا ہے کہ امیر نزع کے وقت سلامت میرا ایمان رہے۔ اور یاد رکھیں، زمین کے اوپر ہماری 80 سالہ زندگی اگر تہجد گزاری کے اندر بھی گزر گئی ہو، لیکن اگر خاتمہ اللہ نہ کرے ایمان پر نہ ہوا تو کوئی چیز کام کی نہیں۔ اور یہی وجہ ہے صحابہ ہوں یا تابعین، اولیاء کاملین، سب کو ہمیشہ ایک ہی بات کی فکر رہتی، اور وہ یہ کہ خاتمہ بالخیر ہو، ایمان اس دنیا سے ساتھ لے کر کے جائیں۔ اسی بزرگ کی بڑی پیاری بات میں آپ کو بتاتا ہوں، ایمان تازہ ہوگا۔ فرماتے ہیں ایک انسان جب مرتا ہے تو روح ملک الموت لے کے چلی گئی، جسم کو کیڑے نے کھا لیا، ہڈی کو مٹی نے کھا لیا، مال وارث لے کے گئے، بندے ذرا ایمان کی حفاظت کرنا، کہیں شیطان لے کر نہ چلا جائے۔ اور نزع کے وقت، جسم سے روح کے نکلتے وقت، سب سے بڑا حربہ جو شیطان کا ہوتا ہے وہ ایمان سلب کرنے کا ہی ہوتا ہے۔ ایمان سلب کرنے کا ہوتا ہے۔ جانتے ہیں آپ، سکرات کے حوالے سے قرآن نے کہا وجاءت سکرۃ الموت بالحق ذالک ما کنت منہ تحید۔ اندازہ لگائیے آپ، موت کی تکلیف حق ہے اور حق ہے۔ اور سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشاد کے حوالے سے حضرت ضحاک رحمت اللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ سرکار صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، موت کے وقت روح کے نکلنے کا پہلا جھٹکا 100 تلواروں کے ضرب سے بھی زیادہ ہوا کرتا ہے۔ اے رسول اعظم صلی اللہ علیہ وسلم کے دیوانوں، ہم میں کون ہے جو یہاں پرماننٹ رہنے کے لیے آیا؟ ہر شخص اس دنیا سے جانے کے لیے آیا، لیکن جاتے وقت ہماری فکر کس چیز پر ہونی چاہیے؟ تو ہماری فکر ایک ہی بات پر، جیے تو ایمان پر اور مرے تو ایمان پر۔ یہ فکر ہمیشہ دل و دماغ کے اندر رہے۔ یہ فکر ہمیشہ اپنے بچوں کے دلوں کے اندر پیدا کرنے کی کوشش کی جائے، بچوں کو ایمان کی اہمیت بتائی جائے، اور صاحب ایمان کا مقام بھی بچوں کو بتایا جائے۔ میرے پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں، امید ہے آپ کو یہ بیان پسند آیا ہوگا، تو ویڈیو کو لائک کریں اور اپنے دوستوں میں، رشتہ داروں میں شیئر ضرور کریں، تاکہ ان کے عمل میں اضافہ ہو سکے اور ثواب دار حاصل کر سکے۔
और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और ऑल के बटन पर क्लिक कर दे और हमें कमेंट करके जरूर बताएं आपकी वीडियो कैसा लगा। तो मिलते हैं अगली वीडियो में। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।